आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं कलीम अहमद। जम्मू कश्मीर के रामबन ज़िले में सेरी बागना इलाके में बादल फटने के वाक़े में 3 अफराद की मौत हो गई। ज़िले के धर्मकुंड गांव में अचानक सैलाब आने से 40 मकानों को नुकसान पहुंचा है। 100 से ज़्यादा लोगों को बचा लिया गया है। रिजर्व बैंक के गवर्नर संजय मल्होत्रा ने कहा है कि गुज़िश्ता 4 साल में भारत का गैर मुल्की ज़र मुबादला मार्केट 32 अरब डॉलर से 2 गुना होकर 60 अरब डॉलर तक पहुंच गया। अमेरिका के नायब सदर जेडी वेंस भारत के 4 दिन के दौरे पर कल नई दिल्ली पहुंच रहे हैं। ईसा मसीह के दोबारा नमूदार होने की अलामत ईस्टर का त्यौहार आज दुनिया भर में मनाया जा रहा है। स्क्वाश में भारत के वीर चोटरानी और अनहत सिंह ने अगले महीने अमेरिका में होने वाली आलमी चैंपियनशिप के लिए क्वालिफाई कर लिया है। और आईपीएल क्रिकेट में आज पंजाब किंग्स का मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु से होगा, जबकि मुंबई इंडियंस की टीम चेन्नई सुपर किंग्स का सामना करेगी। अब खबरें तफसील से। जम्मू कश्मीर के रामबन ज़िले में शदीद ज़ालाबारी, चट्टानों के टुकड़े गिरने और तेज़ हवाएं चलने के तनाजुर में कम से कम 3 अफराद की मौत हो गई। तेज़ बारिश होने से आज सुबह सवेरे ज़िले के एक गांव में अचानक सैलाब आ गया। 100 से ज़्यादा लोगों को बचा लिया गया है। खित्ते में कई मकानों को नुकसान पहुंचा है। कई मोटर गाड़ियां सैलाब के पानी में बह गईं। इधर चट्टानों के टुकड़े गिरने की वजह से जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह पर मोटर गाड़ियों की आमदोरफ्त मुअत्तल है। मरकजी वजीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने एक सोशल मीडिया पोस्ट पर बताया कि वो जिले के डिप्टी कमिश्नर के साथ राबता कायम किए हुए हैं। उन्होंने बरवक्त और फौरी कार्रवाई के लिए जिला इंतजामिया की सताइश की, जिसकी वजह से कई कीमती जानों को बचाने में मदद मिली है। वजीर मौसूफ ने कहा कि माली इमदाद समेत हर तरह की मदद और राहत पहुंचाई जा रही है। बहाली का काम जारी है, लेकिन खराब मौसम की वजह से इसमें रुकावट पड़ रही है। आकाशवाणी न्यूज़ के साथ खुसूसी गुफ्तगू में डिप्टी कमिश्नर बसीरुल हक चौधरी ने बताया कि सैलाब में कई मोटर गाड़ियां बह गई हैं। काफी जगहों पर क्लाउड बस्टिंग हुई है हमारी, जिसमें काफी ज्यादा मलबा डबरी जो है वो हमारा टाउन जो रामबन मेन टाउन है उसमें आ गया। हमारी जो हाईवे है उसमें काफी जगहों पे जो है वो बहुत बड़ी बड़ी लैंडस्लाइड हो गई और कुछ एरियाज में जो है पानी का लेवल बढ़ने की वजह से जो है वो घरों को भी काफी डैमेज हुआ। कुछ घर जो है वो कम्प्लीटली वॉश आउट हो गए। उसी के साथ साथ अभी तक जो है वो जानी नुकसान जो है वो 3 हुए, जिसमें 2 बच्चे और एक एजड आदमी थे, जिनको हमने डेड बॉडीज को रिट्रीव कर लिया और आखिरी रस्मात के लिए उनके घर वाले थे उनको दे दिया गया है। उसके बाद जो है बाकी कहीं पे भी जो है वो जान नुकसान नहीं हुआ है। कौमी शाहराह के इलाके में बारिश का सिलसिला जारी है और मुसाफिरों को ये सलाह दी गई है कि वो मौसम बेहतर होने और सड़क का रास्ता साफ होने तक सफ़र न करें। इधर जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने रामबन में चट्टानों के टुकड़े गिरने और अचानक सैलाब आने से लोगों की मौत होने पर रंजो गम का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि वो मुकामी इंतज़ामिया के साथ राबता कायम किए हुए हैं ताकि जहां कहीं भी ज़रूरत हो बचाव की फौरी कोशिशों को यकीनी बनाया जा सके। लद्दाख में शदीद बर्फबारी से करगिल में रोज़मर्रा की ज़िंदगी मुतासिर हुई है। ऐसा बहुत कम होता है कि अप्रैल महीने के अवाखिर में बर्फबारी हो। इस बर्फबारी से ज़िले में दरख्तों, इमलाक और बिजली के बुनियादी ढांचे को काफ़ी नुकसान पहुंचा है। कई इलाकों में बिजली की सप्लाई मुतासिर हुई है और दुशवार हालात के बावजूद खिदमात बहाल करने के लिए कोशिशें जारी हैं। मौसमियात महकमे ने बर्फ़ के तोदे गिरने और अचानक सैलाब आने के इम्कान के मद्देनज़र रेड अलर्ट जारी किया है। लोगों को यह सलाह दी गई है कि वो चट्टानों के टुकड़े गिरने के खतरे के तनाजुर में गैर ज़रूरी सफ़र करने से गुरेज करें। जम्मू कश्मीर में कठुआ ज़िले के हीरानगर सेक्टर में रसना गांव में सिक्योरिटी फोर्सेज ने आज सुबह सवेरे तलाश की कार्रवाई शुरू की। इलाके में मुश्तबह नकलो हरकत के बारे में मखसूस खुफिया इत्तला मिलने के बाद तलाश की ये कार्रवाई शुरू की गई है। सिक्योरिटी दस्तों ने गांव का मुहासरा कर लिया है और इलाके में पूरी तलाश ली जा रही है। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। रिजर्व बैंक के गवर्नर संजय मल्होत्रा ने कहा है कि गुज़िश्ता 4 साल में भारत का गैर मुल्की ज़र मुबादला मार्केट 32 अरब डॉलर से 2 गुना होकर 60 अरब डॉलर तक पहुंच गया। वो आज बाली में एक कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि भारत के माली मार्केट ने एक मुतहर्रिक और मजबूत फोर्स की शक्ल इख्तियार कर ली है, जिससे मुआशी तरक्की को तक़वियत मिल रही है।
بی جے پی نے وقف ترمیمی قانون کے فوائد کے بارے میں بیداری پھیلانے کے مقصد سے آج سے ملک گیر سطح پر ایک مہم وقف سدھار جن جاگرن ابھیان کا آغاز کیا ہے۔ یہ مہم اگلے ماہ کی 5 تاریخ تک جاری رہے گی۔ اس مہم کے تحت بی جے پی کے لیڈرز اور کارکنان مسلم طبقوں سے رجوع کریں گے اور انہیں ترمیمی قانون کے بارے میں جانکاری فراہم کریں گے۔ بی جے پی کے صدر جے پی نڈا نے نئی دلی میں اس ماہ کی 10 تاریخ کو اپنے ہیڈ کوارٹر میں منعقدہ ایک ورکشاپ میں اس مہم کے بارے میں اعلان کیا تھا۔ اس ورکشاپ میں پورے ملک سے پارٹی عہدیداروں اور دیگر لوگوں نے شرکت کی تھی۔ جے پی نڈا نے اپوزیشن پارٹیوں پر بھی الزام لگایا تھا کہ وہ اپنے ووٹ بینک کی سیاست کے حصے کے طور پر ترمیمی قانون کی شقوں پر مسلمانوں کو گمراہ کر رہی ہیں۔ مغربی بنگال کے گورنر سی وی آنند بوس مرشد آباد میں فرقہ وارانہ تشدد کے واقعات کے تناظر میں حقیقی صورتحال کے بارے میں اپنی رپورٹ مرکزی سرکار کو پیش کریں گے۔ مرشد آباد ضلع کے گڑبڑ سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کرنے کے بعد نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے گورنر موصوف نے بتایا کہ وہ وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی کے ساتھ یہ معاملہ اٹھائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ متاثرہ علاقوں سے ملنے کے بعد انہیں معلوم ہوا ہے کہ ان لوگوں پر وحشیانہ حملے کیے گئے۔ جناب آنند بوس نے کہا کہ ایک مہذب معاشرے میں اس طرح کے حملے قابل قبول نہیں ہیں۔ This has been an insightful experience for me. I now understand what exactly the people need. I will take it up in the appropriate channels in the appropriate manner. As governor, it's my duty to act as a rainbow bridge between the center and the state. When it comes to protecting the life and property of the people, there is no difference of opinion between this government or that government. It's our bounden duty and a constitutional obligation to guarantee the fundamental right to life. The right to life has been threatened. انہوں نے یہ بھی کہا کہ عوام کو تحفظ فراہم کرنا مرکز اور ریاستی سرکار دونوں کی ذمہ داری ہے۔ ادھر وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی نے ریاست کے لوگوں سے اپیل کی ہے کہ وہ امن و سکون اور ہم آہنگی برقرار رکھیں۔ وہاں وقف ترمیمی ایکٹ کے خلاف احتجاج کے دوران تشدد کے واقعات پیش آئے تھے۔ ریاستی سرکار کی جانب سے کیے گئے انتظامی اقدامات کا ذکر کرتے ہوئے محترمہ ممتا بنرجی نے خبردار کیا کہ قصوروار پائے جانے والے کسی بھی شخص کو بخشا نہیں جائے گا۔ دلی کی وزیر اعلیٰ ریکھا گپتا نے قومی راجدھانی میں براڑی علاقے سے جی پی ایس پر مبنی 1100 پانی کے ٹینکرز کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ ان ٹینکرز کو شہر میں خاص طور پر پانی کی قلت والے علاقوں میں یا ان علاقوں میں لگایا جائے گا جہاں پائپ کے ذریعے پانی کی سپلائی نہیں ہو سکی ہے۔ اس موقع پر محترمہ ریکھا گپتا کے ساتھ ساتھ دلی سرکار کے وزراء اور ارکان پارلیمنٹ بھی موجود تھے۔ پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے دلی کی وزیر اعلیٰ نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں سرکار قومی راجدھانی کو فروغ دینے کے لیے پوری شفافیت کے ساتھ کام کر رہی ہے۔ محترمہ ریکھا گپتا نے اس بات کو اجاگر کیا کہ دلی سرکار نے ہر گھر میں پینے کا صاف پانی فراہم کرنے اور شہر میں مناسب صفائی ستھرائی کا نظریہ اختیار کر رکھا ہے اور بجٹ میں 9000 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ نریندر مودی جی کے نیترتو والی دلی کی نئی سرکار پوری طریقے سے پاردرشی اور سگم جل آپورتی کے لیے سنکلپت ہے۔ جو دلی میں 1111 ٹینکرز بھیجے جا رہے ہیں، اب سے ہر ایک ٹینکر پہ جی پی ایس سسٹم کا لگنا تاکہ اس کی پوری ٹریک ریکارڈ دھیان میں آئے۔ یہ پورے سسٹم کو ٹرانسپیرنٹ بنانے کے لیے، بھرشٹاچار مکت بنانے کے لیے مجھے لگتا ہے کہ دلی کی جنتا کے لیے ایک بہت بڑا قدم ہے۔ امریکہ کے نائب صدر جے ڈی وینس بھارت کے 4 روزہ دورے پر کل نئی دلی پہنچ رہے ہیں۔ ان کے ہمراہ ان کی اہلیہ اوشا وینس، ان کے بچے اور امریکی انتظامیہ کے سینئر ارکان بھی بھارت آ رہے ہیں۔ آج دنیا بھر میں ایسٹر کا تہوار منایا جا رہا ہے۔ یہ تہوار عیسیٰ مسیح کو مصلوب کیے جانے کے بعد ان کے دوبارہ نمودار ہونے کی یاد میں منایا جاتا ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے نے جموں کشمیر، لداخ، گلگت بلتستان اور مظفر آباد میں بیشتر مقامات پر بارش کا سلسلہ جاری رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ اسکواش میں بھارت کے ویر چوٹرانی اور انہت سنگھ نے 2025 کی عالمی چیمپئن شپ کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ آئی پی ایل کرکٹ میں آج چنڈی گڑھ میں پنجاب کنگز کا مقابلہ رائل چیلنجرز بنگلورو سے ہوگا۔ یہ میچ سہ پہر 3:30 بجے شروع ہوگا۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ جموں کشمیر کے رامبن ضلع میں سیری باغان علاقے میں بادل پھٹنے کے واقعے میں 3 افراد کی موت ہو گئی۔ ریزرو بینک کے گورنر سنجے ملہوترا نے کہا ہے کہ گزشتہ 4 سال میں بھارت کا غیر ملکی زر مبادلہ مارکیٹ 32 ارب ڈالر سے 2 گنا ہو کر 60 ارب ڈالر تک پہنچ گیا۔ اسکواش میں بھارت کے ویر چوٹرانی اور انہت سنگھ نے اگلے مہینے امریکہ میں ہونے والی عالمی چیمپئن شپ کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے، اور آئی پی ایل کرکٹ میں آج پنجاب کنگز کا مقابلہ رائل چیلنجرز بنگلورو سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔